बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास 6 मैथमेटिक्स की बुक्स है, केपीके की टेक्स्ट बुक्स है। तो कल हमने एक्सरसाइज 1 में एक्सरसाइज 1.1 और 1.2 किया था, और आज हम एक्सरसाइज 1.3 करेंगे। हमारे पास एक्सरसाइज 1.3 में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अभी यहाँ पे एक क्या फाइंड करना है, एचसीएफ। ये मैं बार बार इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हर एक क्लास में रिपीट होंगे। हमने करना है ताकि हमारी इसमें प्रैक्टिस होती रहे। यहाँ पे यहाँ पे आपके सामने एक क्वेश्चन है, 224 और 142। इसका हमने फाइंड करना है एचसीएफ। क्वेश्चन नंबर ए है 224 और 142। इसका हमने क्या फाइंड करना है, एचसीएफ फाइंड करना है। इन दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टराइजेशन, इसका हमने फाइंड करना है। इस फाइंड करने के लिए डिवीजन का तरीका यूज़ करेंगे। अच्छा, क्लास 6 में आपने कंफ्यूज नहीं होना। क्लास 6 की मैथमेटिक्स में यानी 1.3 में इन लोगों ने जो मेथड यूज़ किया है वो हमारे पास प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड एचसीएफ के लिए प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यूज़ से अगर आप करेंगे तो कल मैंने फैक्टराइजेशन जो भी प्राइम फैक्टर के लिए जो मेथड है ये वाला है। तो ये मैंने किया था। आपको पता है कि ये बड़े बड़े नंबर है, और देखिए ये बड़े बड़े नंबर, ये बड़े बड़े मतलब मेथड्स है। तो इसमें हमारे पास मसला आएगा प्राइम फैक्टराइजेशन के बाद एचसीएफ के लिए जो फार्मूला है, जो इनकी जितनी भी प्राइम फैक्टर है और इनकी जो जितनी भी प्राइम फैक्टर है, इनमें से हमने अलग अलग लिखना है और इन की अलग लिखने हैं। और इसके बाद हमने कॉमन फैक्टर्स कॉमन प्राइम फैक्टर्स मालूम करेंगे जो मुश्तरका है। तो ये हमारे लिए एक सर का दर्द बन जाएगा जब हम इसके लिए अलग और इसके लिए अलग अ, इसके लिए अलग और इसके लिए अलग यहाँ पर लिखेंगे। और फिर इनमें हम देखेंगे कि जो इनमें से कॉमन इनमें से कॉमन है, इनको निकालेंगे और इनके निकालने के बाद हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये तरीका बहुत मुश्किल है। ये क्लासिक का जो मेथड है, आपने इनको फॉलो नहीं करना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने कौन सा तरीका फॉलो करना है। अभी देखिए यहाँ पर मैंने आप बताती हूँ। हमारे पास जो नंबर है 224, और इसके अलावा दूसरा नंबर है 142। इसके सिंपल या आपसे पूछे जाएगा कि इसका एच से बता दो, तो एमसीक्यूज इस पे आएगा, नोट करेंगे। पिछली क्लास में ये बता चुकी हूँ कि यहाँ भी बता रही हूँ, इसको नोट करेंगे। ठीक है। आप अच्छा, हम इसको कैसे करेंगे, डिवीजन मेथड से करेंगे। मैं एक क्लास में से एक्सरसाइज क्यों करवा रही हूँ, हम ये इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है, बहुत ज़्यादा अहम है। अच्छा, हमारे पास टाइम बहुत ज़्यादा है। मैं चाहती हूँ ताकि चीज़ें एक एक करके ज़बरदस्त तरीके से कवर कर सके। तो अच्छा, इसकी एचसीएफ कैसे फाइंड करेंगे।
ان دونوں کے. تو میں آپ کو بتایا تھا کہ میں ان کو جو اسمالسٹ نمبر ہے، جو چھوٹا نمبر ہے 142، وہ آپ نے ایسا کر کے لکھنا ہے. اور جو لارجسٹ نمبر ہے، بڑا نمبر، وہ آپ نے کیا کرنا ہے، 224 کو ایک سائڈ پہ اندر لکھنا ہے. بڑے نمبر کو چھوٹی نمبر پر ڈیوائڈ کرتے جائیں گے. ہمارے ساتھ ایچ سی ایف خود بخود یہاں پر آ جائے گا. یہ جو بک والا جو پرائم فیکٹرائزیشن میتھڈ ہے، اس سے زیادہ لینتھی ہے. تو یو نیڈ ناٹ دا فالوئنگ پرائم فیکٹرائزیشن میتھڈ. آپ نے ڈویژن میتھڈ، ایچ سی ایف اور ایل سی ایم فالو کرنا ہے. کون سا میتھڈ؟ ڈویژن میتھڈ. یاد رکھیے. ابھی 142 ہمارے ہم کون سا نمبر کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے؟ اس نمبر جو 224 تک پہنچ جائے، اس کو اچیو کرے. اگر اس تک نہیں پہنچے تو اس کے قریب قریب پہنچ جائے گا، لیکن اس سے آگے نہیں جا سکے گی. اس سے بہت زیادہ چھوٹا بہتر نہیں لگے گا. تو اگر ہم 142 کو 2 سے ڈیوائڈ کرے، ملٹیپلائی کرے، تو یہ اس سے بڑھ جائے گا. دیکھیے 2 2 4، 2 4 8، 2 1 2. تو 284 تو اس سے بڑا نمبر ہے، تو یہ ہم نہیں لگا سکتے. اس لیے ہم 1 کے ساتھ ڈیوائڈ کریں گے تو 142 آئے گا. جب اس سے ہم یہ مائنس کریں گے تو 4 سے 2 مائنس کریں گے تو 2، اور یہ تو 2 ہے اور یہ 4 ہے، چھوٹا ہے یہ بڑا ہے، تو یہ اسے 1 دے گا، تو یہ 12 ہو جائے گا. اور 12 مائنس 4 تو 8 آئے گا. اور یہ جو نمبر ہے یہ ادھر ٹرانسفر ہوگا. 142 یہ ادھر آئے گا. یہ نمبر جو ہے یہ ڈیوائزر ہے، ہم اندر لکھیں گے. اور ہم دیکھیں گے کہ 82 کے ساتھ کیا ملٹیپلائی کریں کہ یہ اس نمبر سے بڑا نہ ہو، چھوٹا ہو یعنی بڑا نہ ہو. تو وہ ہم 1 سے کریں گے. کیونکہ ہم اس پہ 2 پہ کریں گے تو یہ بڑا نمبر آئے گا. اس سے 2 کے ساتھ یہ ملٹیپلائی کریں گے، اس سے بڑا نمبر آئے گا، تو اس وجہ سے ہم 1 پہ کریں گے. تو یہ نیچے لگائیں گے اور اس سے یہ مائنس کریں گے. تو 2 سے 2 0 آیا، اور 14 سے 8 تو 6. 82 اندر لکھیں گے. اور 60 کے ساتھ کیا ملٹیپلائی کریں کہ 82 آئے. تو 60 کے ساتھ ہم 2 ملٹیپلائی کریں گے، یعنی 60 اور 60 تو 120 آتا ہے. تو اور یہ 82 ہے تو ہم پھر 1 کے ساتھ کریں گے. تو 2 سے 0 مائنس کریں گے تو 2 آئے گا. اور 8 سے 6 مائنس کریں گے تو 2 آئے گا. تو 22 اور یہ 60 پھر یہاں آیا. 22 کے ساتھ کیا ملٹیپلائی کریں؟ تو 22 اگر ہم 3 کے ساتھ دیکھیں گے، 3 2 6، 3 2 6 تو 66 آ گیا. یہ 60 ہے تو ہم 2 کے ساتھ کریں گے. 2 2 4، 2 2 4. اگر 10 سے 4 مائنس کرے تو 6 آتا ہے. اور یہ تو یہ 5 رہ گیا، تو 5 سے 4 1، تو یہ 22 ادھر آ گیا. تو 16 سے کے ساتھ کیا ملٹیپلائی کریں؟ اگر 16 کے ساتھ 2 ملٹیپلائی کریں گے، 2 6 12، اور 2 1 2 32. اگر 16 کے ساتھ 3 ملٹیپلائی کریں گے، 3 6 18، 3 1 3 48، اور یہ 22 ہے تو 2 کے ساتھ کریں گے. سوری، یہ ہم 1 کے ساتھ کریں گے کیونکہ یہ بھی بڑا نمبر ہے. تو یہ 12 ہوگا. 12
12 से 6 माइनस करेंगे तो 6, ये 2 था तो ये 1 इधर आ गया तो ये 1 रह गया। 16 6 के साथ क्या मल्टीप्लाई करें कि 6 2 जा 12, ये 16 है। 16 से 12 माइनस करेंगे तो 4 आता है और ये 6 इधर आएगा और 4 2 जा 4 1 जा 4 2 जा 8 राज 8 आता है तो 4 1 जा 4, तो इधर क्या लिखेंगे 6 से 4 माइनस करेंगे तो 2 आता है और ये 4 इधर आएगा 2 2 जा 4। तो हमने ये प्रोसेस तब तक करना है जब तक हमारे पास ज़ीरो आ गए। तो देखो हमारे पास इधर कुछ भी नहीं बचा, तो ये प्रोसेस इधर कंप्लीट हो गया। अभी एक सेकंड क्वेश्चन इस मेथड पर करते हैं। क्वेश्चन है, अभी मैं आपके सामने एक दूसरा छोटा क्वेश्चन रख देती हूँ। 85 और 22, 85 और 22 का HCF फाइंड करना है। तो अब हम क्या करेंगे, 85 को 22 के ऊपर डिवाइड करेंगे। तो 22 जो छोटा नंबर है वो बाहर आएगा और जो डिवीजन के साइन से बाहर आएगा, और जो 80 बड़ा है, जो बड़ा नंबर है वो अंदर आएगा। तो अब हम HCF के जो डिवीजन मेथड है हम HCF फाइंड करेंगे इस तरीके से। तो हम 22 के साथ क्या मल्टीप्लाई करें कि 85 आ जाए या इससे कम, ये इस या 85 आ जाए या 85 से कम हो। तो अगर 22 के साथ हम 4 मल्टीप्लाई करेंगे तो 88 आता है, तो हम 3 इसके साथ 3 मल्टीप्लाई करेंगे तो 66 आएगा। और 5 ये 8 1 इधर मतलब पाइप को देंगे, ढका देंगे तो पाइप 15 बन जाएगा, और 15 से 6 माइनस करेंगे तो 9, और ये 8 था तो ये 7 हो गया, और 7 से 6 माइनस करेंगे 1 तो 22 आया। तो ये सही तरीके से कर। अब 19 के साथ क्या मल्टीप्लाई करूँ, तो 19 के साथ 2 मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बढ़ जाएगा, तो 1 के साथ करेंगे। अगर हम ये 12 से 9 माइनस करेंगे तो 3, और ये 2 था तो 1 रह गया तो इसके 0, और ये 19 इधर शिफ्ट, ये इधर ट्रांसफर हो जाएगा। तो 3 के साथ क्या मल्टीप्लाई करूँ, 3 6 18, 3 7 21, तो बढ़ जाएगा 3 6 18, तो 9 से 8 माइनस करेंगे 1, और ये 3 इधर आएगा। तो 1 के साथ हम जो भी मल्टीप्लाई करेंगे 1 1 ज़ा 1, 1 2 ज़ा 2, जो भी नंबर मल्टीप्लाई करेंगे वही नंबर आएगा। तो 1 के साथ हम 3 मल्टीप्लाई करेंगे, 1 मल्टीप्लाई 3 तो 3 आता है। तो ये जो आखिरी वाला डिवाइज़र है ना, जो तक़सीम कर रहा है, ये हमारे पास HCF है। तो इसका मतलब ये है, तो इसका मतलब ये है कि 1 के अलावा इन दो नंबरों की कोई ऐसा HCF नहीं जो इन दो नंबरों को पूरा पूरा डिवाइड करे।
हाईएस्ट कॉमन फैक्टर किस चीज़ को बोलते हैं? ऐसा फैक्टर जो सबसे बड़ा हो और मुश्तरका हो। इनकी फैक्टर 85 और इनकी जो फैक्टर 22 में से सबसे बड़ा मुश्तरका फैक्टर वो सिर्फ और सिर्फ 1 है। 1 के अलावा ये दोनों 85 और 22 किसी चीज़ के ऊपर डिवाइड नहीं होती भी है तो इनमें से सबसे बड़ा 1 है, क्योंकि हमारे पास हमने हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा है? 1 है। ये आपने नोट करना है। दो या तीन नंबर गिवन होंगी, आपने इनका एचसीएफ फाइंड करना है। आपको ये नहीं कहेंगे कि इसका प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से कर दो या कोई और मेथड से कर दो। बस आपके क्वेश्चन यानी जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा ना, वो आपसे ये नहीं कहेंगे कि ये क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व करो या इस तरीके से सॉल्व करो। तो आपको कहेंगे कि इसका एचसीएफ 85 और 22 का एचसीएफ फाइंड करो। तो आप इस डिवीजन, ये आसान मेथड है, इस मेथड से आपने करना है, ना कि वो जो 6th क्लास की मैथमेटिक्स बुक में जो मेथड है वो बहुत ज़्यादा लेंथी है। तो इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करती हूँ, ये मेथड आपको मैं बता रही हूँ कि ये मेथड से करना है। एचसीएफ भी इसी मेथड से फाइंड करना है और एलसीएम भी इस मेथड से फाइंड करना है। मैंने आपको क्लास पेप की भी एक पिछले लेक्चर में भी क्लास पेप के जो बुक से हमने कवर करनी थी, तो उस बुक में मैंने आपको बताया था और इस वीडियो में भी बताऊंगी। देखिए, ये आपको लंबा नज़र आ रहा है, लेकिन अगर मैंने इस चीज़ को प्राइम फैक्टराइजेशन से किया तो आप लोगों को पागल हो जाएंगे। इसलिए आपने डिवीजन वाली मेथड को फॉलो करना है। अब आते हैं काम वाली क्वेश्चन के ऊपर, जो हमारे पास का टारगेट, आज का टारगेट है। अगर मैंने आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन रखो, फाइंड द एचसीएफ of two number is 7 and LCM is 588। अगर LCM हमारे पास 588 है दो नंबर का, और HCF हमारे पास 7 है, तो हमारे पास द प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। तो ये एग्जैक्टली आपकी पेस्ट्री पेपर में इस तरह का क्वेश्चन आएगा, ये आपने नोट करना है। ये आपकी पेस्ट्री, सीटी, एटी, डीएम, एसएसटी मैथमेटिक्स के पोर्शन में वहाँ तक इस तरह का क्वेश्चन कंफर्म आपके पेपर में आते हैं। अभी सॉल्व कैसे करेंगे यहाँ पर मैंने आपको समझाना है। हमारे पास हमेशा याद रखें, जब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए, हमारे पास एक फार्मूला है। इस फार्मूले का जो शक्ल है ये इस तरह है, ए मल्टीप्लाई बी इक्वल टू एलसीएम मल्टीप्लाई एचसीएफ। ये वाला बड़ा फार्मूला है, सबसे इम्पोर्टेंट। आप लोग समझ गए होंगे इस बात को। अभी हमें जो चीज़ें गिवन है इस क्वेश्चन में, इस फार्मूले में पुट करना है। एलसीएम एलसीएम हमारे पास कौन सा है? एलसीएम हमारे पास कौन सा है? एलसीएम वो है 588 और एचसीएफ हमारे पास है 7 और ए मल्टीप्लाई बी, यानी द प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर हमें फाइंड करना है। तो ये हम मालूम करेंगे ये टू नंबर का प्रोडक्ट। तो
تو ہم ان جو گیون ہے نا، ہم اس فارمولے میں فوٹ کریں گے. یہ بہت امپورٹنٹ فارمولا ہے. یہ اپنے ساتھ نوٹ بک میں کسی بھی چیز میں اپنے ساتھ نوٹ کرے. تو ہم پوٹنگ کریں گے اے ملٹیپلائی، یہ ایز اٹ از آئے گا کیونکہ ہم معلوم کریں گے ایل سی ایم کس کے برابر ہے 588 ملٹیپلائی اپنی فارمولے کے لگائیں گے اور ایچ سی ایف کی جگہ 7 لگائیں گے. تو اے ملٹیپلائی بی ایز اٹ از آئے گا اور ہم 588 کو 7 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے. تو 7 8 56 7 8 56 پلس 5 تو یہ آتا ہے 61. تو 1 لگائیں گے اور 6 اوپر جائے گا. 7 5 35 پلس 6 تو 41. تو اس سے ایک ملٹیپلائی بی یعنی the product of two number ہمارے ساتھ آئے گا 4116. ہم سے کیا مانگ رہا ہے the product of two number. تو اس کا یہ آنسر ہے the product of two number 4116 ہے. اگر کسی کو یہاں تک سمجھ نہیں آیا تو دوسرا کویسچن نوٹ کرے، یہاں سے آپ کو سمجھ آ جائے گا. آپ کے سامنے کچھ کنڈیشن لکھ رہی ہوں فارمولے والے اپنے ساتھ. یہ ہے ایک وہ ہے ایک فارمولا اے کراس بی ایل سی ایم ملٹیپلائی ایچ سی ایف. اس چیز کو نوٹ کرے، اس فارمولے کو نوٹ کرے نوٹ بک یا کسی بھی چیز پہ یا اسکرین شاٹ لے لے. یہ آج کا ہماری یہی ٹارگٹ ہے. یہ فارمولا اگر آپ نے سیکھ لیا تو جو ہماری کلاس کا مقصد ہے وہ پورا ہو جائے گا. اگر دو نمبروں کا ایل سی ایم ہے ایل سی ایم ہمارے پاس 50 ہے اور ایچ سی ایف ہے 20 اور ان دو نمبروں کا اے ہمارے پاس ہے 5. اور تو ہم سے پی ایچ ڈی کی پیپر میں اس طرح کا کویسچن پوچھا جا سکتا ہے. ایل سی ایم بھی گیون ہے، ایچ سی ایف بھی گیون ہے اور ایک نمبر بھی گیون ہے. تو دوسرا پوائنٹ کرنا ہے. تو ہم اس فارمولے میں یہ پٹ کریں گے اے ایل سی ایم ملٹیپلائی ایچ سی ایف. تو ہم پٹنگ کریں گے اے ہمارے پاس 5 ہے ملٹیپلائی بی اس طرح آئے گا. ایل سی ایم ہماری پاس 50 ہے ملٹیپلائی اور ایچ سی ایف ہے 20. تو 5 ملٹیپلائی بی یہ دونوں کو ملٹیپلائی کریں گے، یہ 0 اور 5 2 10 تو 1000 آتا ہے اگر ہم 50 کو 20 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں. تو ہم جب ایکول کے نشان سے جب ایکویشن میں ایکول کے نشان سے ادھر ایک نمبر ملٹیپلیکیشن میں ہو تو ایکول سے دوسری طرف جا کے وہ ڈویژن میں آتے ہیں. تو ایک 1000 ادھر ملٹیپلیکیشن میں ہے تو ادھر آئے گا وہ ڈویژن میں آئے گا. تو وہ پورا ڈیوائڈ ہوتا ہے 5 پہ. 5 2 10 یہ 10 ہے نا، 5 2 10 اور یہ 2 زوری ادھر جائے گا. تو بی کی ویلیو ہے 200. اس کا اسکرین شاٹ لے لو. یہ پی ایس ٹی سی ٹی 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 ڈی ایم پی ٹی ایس ایس ٹی ہر ایک کی پیپر میتھس کے پورشن میں آئے گا. ابھی دوبارہ آپ کے سامنے یہ فارمولا لکھوں گا اور ہمارے یہی فارمولا آج کا ٹارگٹ ہے، بہت زیادہ اہم ہے. ابھی دوبارہ سے یہ سوال کسی نے پوچھا کہ اے کی ویلیو 5 ہے، بی کی ویلیو
10 ہے اور ایچ سی ایف کی ویلیو 12 ہے، تو ہم ایل سی ایم بتا دو، ایل سی ایم کیا ہے؟ تو ہم اس فارمولے میں یہ ویلیو پٹ کریں گے، 5 ملٹیپلائی بی کی ویلیو 10، ایل سی ایم کی ویلیو ہے 12 ملٹیپلائی ایل سی ایم ملٹیپلائی ایچ سی ایف کی ویلیو ہے 12، 5 10 50، ایل سی ایم ملٹیپلائی 12، تو 50 میں نے جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ ادھر ملٹیپلیکیشن میں تو ایکول کے نشان سے جب اس سائڈ میں آئے گا تو 12 ڈویژن میں جائے گا، تو ہم 50 کو 12 پہ ملٹیپلائی کریں گے، 12 کے ساتھ ہم 12 4 48، تو یہ 10 ہو جائے گا، 10 سے 4 مائنس کریں گے تو 10 سے 8 مائنس کریں گے 2، تو پوائنٹ لگے گا، اور تو ادھر 0 بن جائے گا اور 0 ادھر آئے گا، 12 1 12، تو یہ پہ سے 10 سے 2 to 6 اور 10 سے 2 to 8، اور یہ 0 دوبارہ سے آ جائے گا ایک 0، اور 12 6 72، تو یہ 10 بن جائے گا، اور 10 سے 2 to 8، اس طرح یہ بس اس کا آنسر ہی کافی ہے، A کراس B ایکول ٹو ایل سی ایم ملٹیپلائی ایچ سی ایف، تو آپ نے اس چیز سے استعمال کے ذریعے اس فارمولے کو آپ نے یوز کرنا ہے، اس فارمولے کے اوپر جتنی بھی کویشچن آئے گا ابھی اسے ایک ایک کے فارمولے سے بھی آپ لوگوں کے لیے اس ایک فارمولے سے آپ لوگوں کے لیے 4 فارمولی مزید بنا رہی ہوں، اس چیز کو یہاں غور سے دیکھیں، پہلا فارمولا تو یہ مین فارمولا ہے، جب بھی تو A ملٹیپلائی B، تو یہ والا ویلیو ادھر آئے گا نا، تو مطلب ایکول سے جب یہ ادھر جائے گا تو نیچے آئے گا ایل سی ایم، تو ایک فارمولا یہ ہے، دوسری فارمولا مطلب اگر آپ سے پوچھ لے کہ اے معلوم کرو تو کیا کریں گے، ایل سی ایم ملٹیپلائی ایچ سی ایف، یہ بھی نیچے آئے گا ڈیوائڈ بائی بی، اگر آپ سے پوچھے کہ بی معلوم کرو تو ایل سی ایم ملٹیپلائی ایچ سی ایف، یہ اے ادھر آئے گا، اور اگر آپ سے پوچھے کہ ایچ سی ایف معلوم کرو تو کیا کریں گے، اے کراس بی ملٹیپلائی، یہ معلوم کرنے کو کہا تھا نا، تو ایچ سی ایف آئے گا۔ یہ آج کی امپورٹنٹ کلاس آپ کو بتا دیا کہ بھائی آپ کی ہر ایک پیپر میں اس طرح کی فارمولی 2 یا 3 کویشچن آئے گا، 2 نہیں 3 نہیں 1 کویشچن تو کنفرم آئے گا، آپ کے ایک پیپر میں کنفرم آنے والا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، ان چاروں فارمولوں کو یوز کرنا ہے، تو کل ہم نیکسٹ لیکچر میں جو سیکنڈ نمبر پر جو سیکنڈ جو ایکسرسائز ہے وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے انشاءاللہ، تو آپ کو ہماری ویڈیو اچھے لگے تو پلیز فالو کر دینا، اللہ حافظ۔